मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अजीज दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से जब कोई नमाज पढ़ने के लिए खड़ा होता है तो शैतान आकर उसकी नमाज में शक व शुबा पैदा करता है। फिर उसे ये भी याद नहीं रहता कि उसने कितनी रकातें पढ़ी हैं। इसलिए तुम में से जब किसी को ऐसा इत्तेफाक हो तो बैठे बैठे 2 सजदे कर लिया करो। अगर पेशाब कतरा कतरा करके आने लगे तो रोजाना अंगूर खाना शुरू कर दो। मर्दाना ताकत के लिए करेला इंतहाई मुफीद चीज है। अदरक शुगर की बीमारी को कम कर देता है। खीरे का छिलका पेशानी पर रख लेने से सर दर्द खत्म हो जाता है और नींद सुकून की आती है। निहारमू काला नमक एक चुटकी रोजाना खाने से दिल मजबूत होता है। दौलत एक ऐसी दीवार है जो हर दौलतमंद के ऐब को अपने अंदर छुपा लेती है, और गरीब की गरीबी ही उसका सबसे बड़ा ऐब है जो छुपाए नहीं छुपता। अगर जोड़ों और घुटनों का दर्द हो तो खाने के साथ खीरा जरूर इस्तेमाल करें, इससे बहुत फायदा होगा। मसाने की कमजोरी हो जाए तो पानी ज्यादा इस्तेमाल करें, मसाने की कमजोरी दूर हो जाएगी। प्यारे अजीज दोस्तों, इंसान को इंसान से दूर करने वाली पहली चीज जुबान और दूसरी चीज पैसा है। बिला वजह पानी की ज्यादा प्यास लगना सेहत के लिए अच्छे होने की निशानी है। सुबह सवेरे उठने के बाद पेशाब ना आए तो सेहत खराब होने की निशानी है। पेशाब करने से पहले नाक में उंगली फेरने से पेशाब खुलकर आता है। रोजाना एक तिल का लड्डू खाने से जहनी दबाव में कमी आती है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, तुम्हारे मुंह से निकली हुई एक गाली चाहे मजाक या गुस्से में भी दी हो, तुम्हारी कब्र में एक ऐसा बिच्छू पैदा करेगी जिसके एक बार डसने से इंसान 70 हाथ जमीन में धंस जाएगा। सोते वक्त जिन लोगों का मुंह खुला रहता है उनको गर्म चीजें इस्तेमाल करनी चाहिए। जो औरत थोड़ा सा काम करके थक जाती हो वो रोजाना 3 खजूरें खाया करे। प्यारे अजीजों, जो औरतें दिन में 2 बार खड़े होकर बर्तन धोती हैं उनको कमर के दर्द का मसला पैदा हो जाता है। जो लोग हसद करते हैं ऐसे लोगों की उम्र कम हो जाती है। उस घर में सुख नहीं आ सकता जिसके पड़ोस में दुख और तकलीफ हो। झुर्रियों वाली जिल्द के लिए अनार का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। जरूरत से ज्यादा सोने से उदासी आती है और बेसुकूनी पैदा होती है। अगर आपका हाथ जल जाए तो नमक और शहद का लेप करें। कंघी के ऊपर नींबू का अर्क लगाकर बालों में फेरो, बाल खूबसूरत हो जाएंगे। जिसने सुख में रब का शुक्र अदा किया यकीनन वो दुख में रब को बहुत करीब पाएगा। 2 तरह से चीजें देखने में छोटी नजर आती है, एक दूर से और दूसरा गुरूर से। हमल ठहराना है तो इसबगोल और बादाम दूध में डालकर खाएं। ज्यादा खट्टी चीजें फेफड़ों को कमजोर कर देती हैं। जिसको नजर की कमजोरी हो रही हो वो आम का जूस पी लिया करे। लंबे बुखार का हो जाना अल्लाह पाक के राजी होने की अलामत और निशानी है। प्यारे अजीज दोस्तों, घर में खजूर और छोटी मक्खी का शहद होना घर में बरकत खींच लाता है। भरी हुई जेब से दुनिया का पता चलता है और खाली जेब से अपनों का। ज्यादा गुस्सा करने से जिगर की कमजोरी हो जाती है। हरी मिर्च काटते वक्त हाथों की जलन से बचना है तो सरसों का तेल लगा लें। भूखे मिस्कीन के पेट में एक लुकमा पहुंचाना 1000 मस्जिदों की तामीर से बेहतर है। अपने सब राज अपने रब को बताया करो। यकीन मानो उससे बढ़कर पर्दा रखने वाला कोई नहीं। जिन लोगों की नाक ज्यादा बंद रहने लगे उनकी सुनने की ताकत कमजोर हो जाती है। जिन औरतों की रंगत काली होने लगे उनको ठंडी चीजें ज्यादा इस्तेमाल करनी चाहिए। सुबह उठकर गरारे करने से सीना साफ रहता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माँ का हक अदा करते रहो। कसम है अल्लाह की, अगर तुम अपना गोश्त काट कर उसे दे डालो तब भी उसका चौथाई हक अदा ना होगा। कहा जाता है कि ख्वाब में काले रंग का लिबास नजर आना रिस्क की तंगी बाइस है। जमजम का पानी जिस मकसद को जहन में रखकर पिया जाए वो मकसद पूरा हो जाता है। चेहरे पर दाग धब्बे और दानों से बचना है तो 1 कप पानी निहार मुंह पी लो, चेहरा साफ रहेगा। दिन में रोजाना कम से कम 10 गिलास पानी जरूर पिया करें। प्यारे अजीजों, जिल्द की बीमारियां कभी करीब नहीं आएंगी। कचरे में पड़ी रोटियां रोज ये कहती हैं कि पेट भरते ही इंसान अपनी औकात भूल जाता है। अगर टांगों में ताकत पैदा करनी है तो सिर्फ 3 चीजें इस्तेमाल करें।
سبزی، دیسی گھی، دودھ اور ہرے ٹماٹر یہ پٹھوں کے درد کو بھی دور کرتا ہے۔ زیادہ ٹماٹر کھانے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ پیارے عزیزو، مکئی کھانے والے لوگوں کو موٹاپا کم ہوتا ہے اور باجرے کی روٹی کھانے سے جسم کو طاقت ملتی ہے۔ کھانا کھاتے وقت ادھر ادھر کی بےہودہ باتیں کرنے سے گھر میں نحوست آتی ہے اور یہ رزق میں کمی کا باعث بنتا ہے۔ کالی مرچ ہاضمے کے نظام کو درست کر دیتی ہے۔ پیارے عزیز دوستو، بے شک اپنا نصیب کتنا بھی برا ہو، نماز اور قرآن سے مدد لے کر اللہ سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے۔ معدہ خراب رہتا ہو تو کھانے میں کالی مرچ کا استعمال کریں، لیکن ذرا کم مقدار میں کریں۔ سب سے بہترین کھانا روٹی ہے اور بہترین پھل انگور ہے۔ سب سے بابرکت عورت وہ ہے جس عورت کے خرچے کم ہو۔ کھانا ہمیشہ ٹھنڈا کر کے کھاؤ۔ گرم کھانا کھانے سے رزق کی فراوانی ختم ہو جاتی ہے۔ انسان اپنا چہرہ تو خوب سجاتا ہے جس پر لوگوں کی نظر ہوتی ہے، مگر اس دل کو سجانے کی کوشش نہیں کرتا جس پر اللہ کی نظر ہوتی ہے۔ بینائی آنکھ کی روشنی بہتر رکھنے والی چند غذائیں یہ ہیں: میوہ جات، مچھلی، گاجر اور انڈے کی زردی۔ کبوتری کا انڈا کھاؤ، دماغ تیز ہو جائے گا۔ دہی میں چند قطرے نیبو کا رس ملا کر رات کے وقت کریم کے طور پر استعمال کریں، چہرے کی جلد صاف ہو جائے گی۔ رات کی روشنی کے لیے گھر میں سفید بلب لگائیں، دوسرے بلب نظر کو کمزور کرتے ہیں۔ جو لوگ خدا سے محبت کرتے ہیں وہ اسے پا لیتے ہیں، اور جو محبت نہیں کرتے وہ ہمیشہ محروم رہتے ہیں۔ اس لیے شیطان انسان کو بہکا کر برے کام کرواتا ہے۔ اس سے محتاط رہیں۔ اگر بدن کی کمزوری دور کرنی ہے اور طاقت چاہتے ہو تو دالوں کا استعمال زیادہ کیا کرو۔ صبح کے وقت ناشتہ نہ کرنے سے بدن کی کمزوری ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ انسانی جسم میں طاقت بھرنے کا جادوئی میوہ اخروٹ ہے۔ اخروٹ کا حلوہ کھانے سے بدن کی ہر طرح کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ دہی میں دار چینی ملا کر کھا لو، انشاءاللہ موٹا پیٹ اور وزن دونوں کم ہو جائیں گے۔ لوگوں کی باتوں کو دل پر لینا چھوڑ دو اور اپنی زندگی کا مقصد ہمیشہ اللہ کو راضی کرنا ہی رکھو۔ کالا زیرہ دودھ کے ساتھ کھا لینے سے بدن کے زخم جلدی بھر جاتے ہیں۔ اگر بہت جلد دولت بننا چاہتے ہو تو خود میں دو چیزیں پیدا کر لو، امیر ہو جاؤ گے۔ ایک ایمانداری اور دوسرا صبر۔ مشکلوں میں ہمیشہ صبر سے کام لو، کیونکہ اس کا بدلہ بہت بڑا ہے اور صبر کرنے والا اللہ کو بہت پسند ہے۔ کدو کے چھلکے چہرے پر مسل لینے سے چہرے کی جھائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ پیارے دوستو، نہانے کے بعد بالوں پر تولیہ لپیٹنے سے بالوں کی قدرتی چمک ختم ہو جاتی ہے۔ بے رونق چہرے والے لوگ اپنے گناہوں سے توبہ کریں، ان کے چہرے پر نور ہی نور آ جائے گا۔ مٹکے کے صاف پانی میں نیبو نچوڑ کر پی لیں، گردوں کی صفائی ہو جائے گی۔ اگر آپ کو آدھے سر کا درد ہے تو اپنے ہاتھ برف والے پانی میں رکھ دیں، درد میں آرام آ جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی ایک پیڑ کی ٹہنی کے پاس سے گزرا جو کہ راستے کے بیچ میں تھی۔ اس نے سوچا، میں اسے راستے سے ہٹا دیتا ہوں تاکہ لوگوں کو آنے جانے میں تکلیف نہ ہو۔ اسے ہٹا دیا اور اسی بنا پر اس آدمی کو جنت میں داخل کر دیا گیا۔ تمہارا بہترین دوست تمہاری صحت ہے، اگر یہ ساتھ چھوڑ دے تو تم ہر رشتے کے لیے بوجھ بن جاتے ہو۔ مشکل وقت میں ہمیشہ دعا مانگا کرو، کیونکہ جہاں انسان کا حوصلہ ختم ہوتا ہے وہاں سے اللہ پاک کی رحمت شروع ہوتی ہے۔ پیارے عزیزو، امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔